बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इन 5 किस्म की औरतों पर जिन्नात आशिक हो जाते हैं और फिर बाद में इनसे हम बिस्तरी करते हैं। मेरे दोस्तों, यूँ तो जिन्नात कई किस्म के होते हैं, लेकिन इनमें एक किस्म ऐसी भी होती है जो किसी इंसान के जिस्म पर काबिज हो जाते हैं, यानी कि कब्ज़ा जमा लेते हैं, जिसको हमारे माशरे में आशिक जिन कहा जाता है। ये जिन्नात जादू से भी हावी हो जाते हैं या ख़ुद भी इंसानों पर हावी हो जाते हैं। इनमें 90% शिकार औरतें होती हैं। मेरे दोस्तों, आजकल ऐसी बातें बहुत ज़्यादा सुनने को मिलती हैं कि जिन औरतों और मर्दों पर आशिक हो जाते हैं और फिर वो सब होता है जो इंसान इश्क व मोहब्बत में करते हैं। याद रखें, जिन्नात में भी मर्द और औरतें, बच्चे और बूढ़े सभी होते हैं। जैसे हम इंसानों में होते हैं, इसी तरह जिन्नात में भी पाए जाते हैं। और कुछ निशानियाँ ऐसी भी होती हैं जिनके सामने आने पर इंसान समझता है कि इस पर जिन्नात का असर है, लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि ऐसी निशानियां सामने आने पर जिन्नात ही का असर हो, बल्कि ये कई बार किसी मानसिक बीमारी की वजह से भी हो सकता है। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जिन्नात मौजूद नहीं होते, क्योंकि जिन्नात का वजूद कुरान और हदीस से साबित है। मेरे दोस्तों, और एक बात ये भी सुनने को मिलती है कि औरतों पर जिन्नात के असरात ज़्यादा होते हैं। क्या औरतें कमज़ोर अक़ीदे की मालिक होती हैं? कम पढ़ी लिखी और कम अक्ल रखने की वजह से औरतें सुनी सुनाई बातों पर बहुत जल्द यकीन कर लेती हैं और कई तरह की बातों को अपने दिमाग पर सवार कर लेती हैं। इसकी एक और वजह ये भी बताई जाती है कि औरतें वहम परस्त मानी जाती हैं। मर्दों के मुकाबले में औरतों में वहम परस्ती ज़्यादा पाई जाती है। और एक वजह ये भी बयान की जाती है कि औरतें मर्दों के मुकाबले में कमज़ोर दिल और बुज़दिल होती हैं। बताया जाता है कि ऐसी औरतें जो अपने बालों की हिफाजत नहीं करती और पर्दा नहीं करती, ऐसी औरतों को जिन्नात ज़्यादा तंग करते हैं। यूँ तो जिन्नात कई किस्म के होते हैं, लेकिन इनमें एक किस्म ऐसी भी होती है जो किसी इंसान के जिस्म पर काबिज़ हो जाते हैं। और कभी कभार जिन्नात जादू के ज़रिए से भी इंसान पर काबिज़ हो जाते हैं। और इसकी बड़ी वजह नमाज़ों की पाबंदी ना करना, बेपर्दगी करना, गाने बाजे सुनना, दुआओं का एहतमाम ना करना और ज़्यादातर बरहना हालत में रहना, छत पर खुले बाल छोड़कर ज़्यादा देर तक बैठना, इन सब सूरतों की वजह से जिन्नात खुद इंसानों पर हावी हो जाते हैं। और इसके अलावा जब ये जादू से हावी होते हैं, यानी किसी जादूगर ने आप पर जिन्नात छोड़े हैं, तो इसका मकसद शादी में रुकावट डालना होता है। ये जिन औरतों से हम बिस्तरी भी करते हैं, जिसमें अक्सर औरतें ख्वाब में खुद से ज़िना होते हुए देखती हैं, कभी बाप, कभी भाई और कभी बेटों की शक्ल में, रिश्तेदारों की शक्ल में या फिर शौहर की शक्ल में, या कभी कभार गैर को देखती हैं। ऐसी औरतों के जिस्म पर नीले रंग के निशानात पड़ जाते हैं, ख़ास तौर पर घुटनों के ऊपर के हिस्सों पर। कभी जिस्म पर नाखून के निशानात पाए जाते हैं। कुछ औरतों को ऐसा महसूस होता है कि इनको कोई छू रहा है। कुछ को लगता है कि दिन को या रात को लेटे हुए इनको कभी भी कोई भी पकड़ लेता है और वो खुद को छुड़वा नहीं सकती। ये सब इस किस्म के जिन्नात के असर होते हैं, जिनको आशिक जिन कहा जाता है। इसके अलावा मियाँ बीवी में छोटी छोटी बात पर लड़ाई, शौहर से नफरत करना, इसका छूना पसंद न करना, बच्चों का छूना पसंद न करना, शौहर को बीवी की शक्ल अजीब नजर आना, इसके अलावा भी बहुत सी निशानियां और बहुत सी वजह बताई जाती हैं। याद रहे कि जिन्नात उस वक्त किसी औरत या किसी मर्द के जिस्म पर कब्जा जमाते हैं जब वो नंगे होकर आईने के सामने खड़े होकर अपने ही जिस्म को देखते हैं, या वॉशरूम में दुआए मसनून पढ़े बगैर बिला ज़रूरत बैठे रहते हैं, ज़्यादातर अकेले रहते हैं और अपने आप से बातें करते रहते हैं। इसी तरह रात को सोने से पहले तकिए पर सर रखकर रोना भी जिन्नात को करीब लाता है। लड़कियों के खुले और घने बाल देखकर भी जिन्नात इन पर आशिक हो जाते हैं और इनके जिस्म पर कब्जा कर लेते हैं। मेरे दोस्तों, अब आपको कुछ ऐसे तरीक़े बताते हैं जिन पर अमल करने से हम अपने आप को जिन्नात से महफूज रख सकते हैं। मेरे दोस्तों, जब आप कपड़े पहने तो बिस्मिल्लाह पढ़कर इसको पहने, ताकि जिन्नात आपको बरहना हालत में ना देख सके। हदीस शरीफ का मफहूम है कि इंसान अगर बैतुल खुला जाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ ले तो इनकी शर्मगाह जिन्नात से छुपी रहती है। जब आप बिस्तर पर जाएं तो हमेशा दाएं पहलू पर लेटें और सोने से पहले कुरान पाक की आखिरी 2 सूरतें पढ़कर सोएं, यानी कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। और अपनी बीवी से हम बिस्तरी करने से पहले शैतान मरदूद से पनाह मांगें और बिस्मिल्लाह पढ़कर हम बिस्तरी करें। और रात के बीच हिस्से में बुलंद आवाज़ में बात ना करें। ऐसा करने से जिन्नात परेशान होते हैं और यूं आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। कोई चीज़ फेंकने से पहले या फिर बुलंद जगह से छलांग लगाने से पहले अल्लाह तबारक व तआला का नाम लिया करें। हो सकता है कि इस जगह पर कोई जिन हो और आप इसे परेशान कर बैठें
اور یوں وہ آپ سے انتقام لینے پر اتر آئے۔ بیت الخلاء یعنی کہ باتھ روم میں جانے سے پہلے دعا ضرور پڑھ لیا کریں، جو کہ مسنون دعا ہے، اور وہ دعا یہ ہے: اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ میرے دوستو، کیونکہ باتھ روم جنات کے لیے ٹھہرنے کی سب سے زیادہ پسندیدہ جگہ ہوتی ہے، اسی وجہ سے زیادہ تر جنات انہی جگہوں سے لگتے ہیں۔ اور آئینے میں کبھی بھی خود کو برہنہ نہ دیکھیں، ایسا کرنے سے جن آپ سے تعلق بنانے کی اور آپ پر قبضہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ میرے دوستو، یاد رہے کہ بتلائی گئی نشانیاں ضروری نہیں ہے کہ جنات ہی کی وجہ سے ہوں، کیونکہ 95% عورتیں جو خود پر جنات کے حاوی ہونے کا شک کرتی ہیں، ان پر نہ جادو ہوتا ہے اور نہ ہی جنات ہوتے ہیں، بلکہ وہ کسی وہمی یا مانسک بیماری کا شکار ہو سکتی ہیں، یا پھر ہسٹیریا کا بھی شکار ہو سکتی ہیں۔ خاص طور پر غیر شادی شدہ لڑکیاں ہسٹیریا کا زیادہ شکار ہوتی ہیں، اور یاد رہے کہ اس کی زیادہ تر نشانیاں ایسی ہوتی ہیں جیسے کسی پر جنات کا دورہ پڑ جاتا ہے۔ میرے دوستو، اگر آپ کسی پرانے گھر میں داخل ہو رہے ہیں اور آپ سے پہلے اس گھر میں کوئی بھی داخل نہیں ہوا، بہت ہی دنوں سے وہ گھر بند پڑا ہے اور آپ نے اسے خریدا ہے، یا کسی بھی طریقے سے آپ اس گھر میں جانا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے اس گھر میں جانے سے پہلے اور اس گھر کا دروازہ کھولنے سے پہلے اس پر 3 بار دستک ضرور دیں، یا پھر آپ دروازہ کھول کر بسم اللہ کے ساتھ دائیں پاؤں اس گھر میں رکھیں، تاکہ ہو سکتا ہے کہ اس گھر میں جنات نے بسیرا کر لیا ہو یا جنات کے بچے وہاں ہوں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ایسے ہی سیدھا اندر چلے جائیں اور آپ کی وجہ سے انہیں تکلیف ہو اور وہ پھر آپ سے انتقام لینے کی کوشش کریں۔ اور یہ بھی بات سچ ہے کہ جنات بھی شادی کرتے ہیں، بلکہ جیسے ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ ان میں بھی مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے سبھی ہوتے ہیں۔ جیسے انسان کی زندگی ہوتی ہے، جیسے انسانوں کے بازار ہوتے ہیں، ویسے ہی جنات کی بھی زندگی ہوتی ہے اور ان کے بھی بازار ہوتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں سے ان کو چھپا رکھا ہے۔ لیکن جنات بھی شادی بیاہ کرتے ہیں، بلکہ ان کی شادی بھی انسانوں کی طرح ہی ہوتی ہے۔ جس طرح انسانوں کی شادیوں پر ڈھول ڈھمکا ہوتا ہے، گانا باجا ہوتا ہے اور ناچ گانا ہوتا ہے، بالکل اسی طرح جنات بھی اپنی شادیوں پر ڈھول بجاتے ہیں۔ اور جس طرح انسانوں کے اندر ایمان والے بھی ہیں اور غیر ایمان والے بھی، ویسے ہی جنات میں بھی ایمان والے بھی ہیں اور غیر ایمان والے بھی ہیں۔ اور جنات کی شادیوں میں بہترین کھانے پینے کا انتظام بھی کیا جاتا ہے۔ جنات اپنے کھانوں میں مور اور ہرن کا گوشت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ میٹھے میں بھی بہت زیادہ مٹھائیاں شامل ہوتی ہیں۔ جنات کو مٹھائیاں بے حد پسند ہوتی ہیں اور جنات کو خوشبو بھی بہت پسند ہوتی ہے۔ ان کا کھانا انسانوں کے کھانوں سے بے حد لذیذ ہوتا ہے، اور تو اور جس طرح انسانوں کی شادی میں بڑے بڑے افسران کو دعوت دی جاتی ہے، اسی طرح جنات بھی دیگر جنات کے قبائل کے سرداروں کو اپنی شادیوں میں شامل ہونے کی دعوت دیتے ہیں۔ اور جنات میں بھی رونا دھونا اور خوش ہونا اور پیار محبت جیسے جذبات اور احساسات پائے جاتے ہیں۔ اور جنات کے وجود کا ذکر قرآن کریم میں بھی ہوا ہے، اور ایک پوری سورہ جسے سورہ جن کے نام سے جانا جاتا ہے وہ قرآن پاک میں موجود ہے۔ اور مسجد جن مسجد حرام کے شمال کی جانب 3 کلومیٹر کی مسافت پر واقع تاریخ اسلام کی عظیم یادگار سمجھی جاتی ہے۔ کتب تاریخ میں ان کی شہرت کے اور بھی کئی واقعات ملتے ہیں، تاہم اس کی سب سے بڑی وجہ شہرت یہ بتائی جاتی ہے کہ یہاں پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک پر جنات کی ایک جماعت نے اسلام قبول کیا تھا۔ العربیہ کی رپورٹ کے مطابق مسجد حرام کے شمال میں 3 کلومیٹر کے فاصلے پر جہاں آج مسجد جن موجود ہے، جنات کی ایک جماعت نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک پر اسلام قبول کیا تھا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے قرآن پاک سنا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنات کے سوالوں کے جواب بھی دیے تھے۔ میرے دوستو، آئیے اب آپ کو بیان کرتے ہیں کہ وہ کون سی 5 عورتیں ہیں کہ جن پر جنات عاشق ہو جاتے ہیں۔ نمبر 1، چھت پر کھلے بال چھوڑ کر زیادہ دیر تک بیٹھنے والی عورت۔ نمبر 2، بے پردگی کرنے والی عورت۔ نمبر 3، گانے باجے سننے والی عورت۔ نمبر 4، خوشبو لگانے والی عورت۔ اور نمبر 5، زیادہ تر برہنہ حالت میں رہنے والی عورت۔ بہرحال میرے دوستو، جنات کا وجود برحق ہے، اور جنات انسان کو کچھ حالات میں تنگ بھی کرتے ہیں اور ان پر قبضہ بھی کر لیتے ہیں، جس کے بارے میں ہم آپ کو ڈیٹیل میں بتا چکے ہیں۔ اور جنات سے حفاظت کے لیے آپ کو کچھ عمل بھی بتائے ہیں، اور جنات سے حفاظت کے لیے قرآن پاک کی آخری 2 سورتوں کا اہتمام ضرور کریں۔ یہ بہت ہی مجرب عمل ہے، لہٰذا آپ ان کا اہتمام صبح شام ضرور کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جنات کے سر سے محفوظ رکھے اور ہمیں اپنی زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔